उनके किरदार से आती हो सदाकत की महक, उनकी तदरीस से पत्थर भी पिघल जाते हैं। नाजरीन, आज हम बात कर रहे हैं तदरीस के हवाले से और हमारे साथ नाज़िम तालीम कश्मीर हैं तसद्दुक़ हुसैन मीर। आज इन्होंने करना तहसील का 2 दिन का दौरा था इनका। आज इन्होंने लाइन ऑफ कंट्रोल पर वाक़ा टीटवाल इलाके का दौरा किया और हायर सेकेंडरी स्कूल टीटवाल में बच्चों से बातचीत की है। तसद्दुक़ हुसैन मीर साहब हमारे साथ हैं। तसद्दुक़ साहब, आपका खुशामदीद। आप लाइन ऑफ कंट्रोल पर टीटवाल इलाके में हैं और लाइन ऑफ कंट्रोल की लास्ट जो हायर सेकेंडरी है इसका दौरा आपने किया। सबसे पहले पूछूंगा कैसा महसूस किया? देखिए, ये मेरा एंडेवर रहता है कि मैं उन इलाकों में जाऊं जहाँ पे कम जो ऑफिसरान, जहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्पेक्शन बहुत कम होते हैं। अगर हम श्रीनगर, अनंतनाग या दूसरे ज़िलों की बात करेंगे तो वहाँ तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्पेक्शन है, जहाँ विजिलेंस है, जहाँ एवरीथिंग है, सारे अफसर जाते रहते हैं। लेकिन हम उन इलाकों में अक्सर कम ही जाते हैं जहाँ जो डिफ़िकल्ट टेरेन होता है। ये लगता है कि हमें वहाँ जाने से क्या फ़ायदा है, लेकिन बेसिक जो हमारे जो हम ये एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं ऐसे ही इलाकों में जहाँ प्राइवेट स्कूलों की कमी है, तो हम ऐसे इलाकों पर फोकस कर रहे हैं जहाँ पे हमारे सारे बच्चे हमारी स्कूल में आते हैं और ऐसे इलाकों पर फोकस कर रहे हैं जहाँ पे कभी कभार ही अक्सर जाते हैं। तो मेरा मकसद ये था कि एक हमारी एक गड़ी है डायरेक्टरेट की तरफ से, रूबरू प्रोग्राम है। हम हर ज़िले में जाते हैं और ख़ासकर दूर दराज इलाकों में जाते हैं। वहाँ जो ग्राउंड सिचुएशन है, वो बेसिक रियलिटीज़ जो वहाँ पे है, लोगों के हवाले से, स्टूडेंट्स के हवाले से, टीचिंग फैकल्टी के हवाले से, अगर उनको कोई मुश्किलात है, अगर उनकी कोई दुश्वारियाँ हैं और कुछ कोई खामियाँ हैं या वहाँ के कुछ पॉजिटिव्स है, उनको हम एक्सप्लोर करेंगे और खामियों का अजाला करेंगे। डॉक्टर साहब, बहुत सारे मसाइल यहाँ पे उठे आपके सामने। हायर सेकेंडरी स्कूल में इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से बात हुई, टीचर्स जो लेक्चरर्स की असामियाँ खाली या हेड मास्टर की असामियाँ खाली, बहुत सारे मसाइल हैं। तो कब तक इजाला हो सकता है? देखिए, जहाँ तक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, अगर हम ओवरऑल यूटी स्टेट यूटी की बात, यूटी J&K यूटी की बात करेंगे, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर की कोई कमी नहीं है। हाँ, कई पर स्पेसिफिक जगहों पे जहाँ ज़मीन या लैंड की किल्लत है, वहाँ हम डेवलपमेंट नहीं कर पाते या रिक्वायर्ड फैसिलिटीज़ जो वहाँ पे हो, कमरे जितने होंगे एज़ पर द स्टूडेंट्स, वहाँ हम नहीं दे पा रहे हैं। जैसे बात कर रहे हैं हम टीटवाल हायर सेकेंडरी की, यहाँ कुछ प्रीफैब हट्स बने हैं जिनमें बच्चों को मुश्किलात है। तो इस साल हमने वी हैव डिसाइडेड, लोकल कमेटी के साथ हमने डिसाइड किया हुआ है कि ये जो एक प्रीफैब हट, इसको हम डिसमेंटल करके वहाँ पे एक परमानेंट स्ट्रक्चर बनाएंगे। मुझे लगता है, मैं यहाँ से जाके अपने एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को डायरेक्शंस दूंगा, वो अप्रूव हुए हैं वो रूम्स, उनको यही डायरेक्शन दूंगा कि जल्द से जल्द विद इन दिस मंथ इन पे काम लग जाए, ताकि हमारा ये इस साल और अगले साल ये 8 कमरे हमने इसमें सेंक्शन किए हुए वो बन जाए, ताकि जो इंफ्रास्ट्रक्चर का मामला है, ये फार फ्लंग एरिया है, इसका इजाला हो सकता है। एक बात। दूसरी बात ये है कि जहाँ तक हमारे टीचर्स जो आपने बोले प्रमोशन या खाली असामियों की बात की, तो आजकल पिछले 1 साल से आप देख रहे हैं कि लगातार जो प्रमोशंस होती है लेक्चरर लेवल पे, तो हम सारे कुछ सब्जेक्ट सब कुछ डिसिप्लिन रहे जिसमें अभी लेक्चरर की प्रमोशन नहीं हुई है। प्रमोशन हो गई है। वी आर प्रोवाइडिंग लेक्चरर्स टू दीज फार फ्लंग एरियाज। तब तक जब तक लेक्चरर्स आएंगे, तब तक CO कुपवारा ने ही हैज़ डन ए वंडरफुल जॉब। उन्होंने हमारी डायरेक्शन पे, जो हमारे प्रिंसिपल उनकी डायरेक्शन पे सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट टीचर्स जो सब्जेक्ट MA हैं, PhD हैं, टीचर्स जो है वो ही सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं हायर सेकेंडरी में, ताकि स्टूडेंट्स का कैरियर और स्टूडेंट्स की एकेडमिक परफॉर्मेंस कम ना हो। नंबर 3, जो इस साल 2-2.5 साल के बाद हमारे स्कूल खुल रहे हैं, जो इस साल हमारा नारा है, this we have to identify the learning gaps which we have already identified, और उन पे हम रेमेडियल टीचिंग करा रहे हैं, रेमेडियल क्लासेस दे रहे हैं, और we have declared this year as an year of academic excellence and transformation। सर, आप करना में करना के मुतालिक इस सवाल पूछूंगा। 8 अक्टूबर 2005 को यहाँ तबाहकुन ज़लज़ला आया, बड़े पैमाने पर स्कूली इमारत तबाह हुई।
ابھی بہت ساری عمارات ہم نے دیکھی جو ابھی بچوں کے رہنے لائق نہیں رہی ہیں. آپ کو ایک دوسرا یہ ہے کہ بہت ساری عمارات اس وقت ایسا ہوا کہ ایسے ایک اسکیم کے تحت بنی وہ تو کمپلیٹ ہو گئی, لیکن R&B نے جو عمارات ہاتھ میں لی تھی چاہے فنڈس کی کمی کی وجہ سے وہ عمارات نہیں بن پائی. آج بھی ان عمارات میں ہم دیکھتے ہیں لوگوں کے مال مویشی رہتے ہیں, یا پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں کتوں نے اپنی آماجگاہ بنا رکھی ہے. تو اتنا پیسہ خرچ کر کے عمارات کیوں نہیں بن پائی, کیا وجہ ہوئی؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات کہوں گا, ہماری جو فرسٹ پرائیورٹی ہے دیٹ از اسٹوڈنٹس کے اکیڈمکس کو ہم سفر نہیں کرنا چاہتے. ہم نے آج آن اسپاٹ ڈائریکشن کی, جہاں جہاں اکاموڈیشن کی کمی ہے ہم نے وہاں کے لوکل سے, وہاں کے ٹیچنگ سٹاف سے ہم نے یہی کہا آپ نزدیک میں کچھ کمرے دیکھ لو, کرایہ ہم دے دیں گے, ان کی رینٹ اسسمنٹ ہم کریں گے تب تک جب تک ہم پرمنٹ اسٹرکچرز بنیں. اسی لیے یہ دورہ اسی لیے تھا ٹنگڈار کا کہ یہ ہمارے ذہن میں نہیں ہوتا ہے کہ بیسک ریئلٹیز میں. ایسے ہی انہی ریئلٹیز کو ہم ایسس کرنے آ رہے ہیں. جہاں پہ بھی کچھ انفینشڈ ورک ہوگا اس کو ہم پلان میں ڈال کے اگلے سال کے پلان میں ہم ڈال کے ان کو بھی ہم فنش کریں گے. اسی مقصد سے میں یہاں آیا تھا کہ جو بیسک ریئلٹیز ہے ان کو کیسے ہم ایسس اینڈ دین سر, نئی ایجوکیشن پالیسی دھیرے دھیرے امپلیمنٹ ہو رہی ہے, مزید کیا کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیے یہ جو نیو ایجوکیشن NEP 2020 ہے اس کے ٹائم لائنز ہے, اس کے جو گولز ہیں وہ ٹائم لائنز کے ساتھ فکس ہوئے ہیں. 2030 تک ہماری یہ پوری UT/JNK میں امپلیمنٹ ہونی ہے ایٹ ہائر اینڈ لوور سیکنڈری لیول ایجوکیشن. تو اس میں ہم نے سب سے پہلے جو, اگر آپ کو پتہ ہوگا کہ ہمارے پرائمری اسکول اور مڈل اسکول میں پری پرائمری کلاسز نہیں ہوا کرتے, تو وی ہیو اسٹارٹیڈ پری پرائمری کلاسز ان آل پرائمری اینڈ مڈل لیول. اور ہم نے پچھلے سال کچھ 500 کے قریب KGs کلاسز اسکولوں میں اسٹیبلش کیے, اور اس سال ہمارا ٹارگیٹ ہے 1000 KGs اس فائنانشیل ایئر میں, تاکہ جو ہم بچوں کو اٹریکٹ کر پائے جو پری پرائمری اسکولنگ جو ہے, پری پرائمری پریپریشن جو ہے اس پہ فوکس کریں. ارلی چائلڈہڈ کیئر پہ ہم فوکس کریں گے, پلے وے میتھڈ سے ہم بچوں کو پڑھائیں گے, اور جو نیڈ بیسز ہوگی جہاں پہ ٹریننگ ہوگی, ووکیشنل ٹریننگ ہوگی, اسٹوڈنٹ فرینڈلی ایگزام سسٹم چینج کرنے جا رہے ہیں. تو یہ سارے اسٹیپس ہیں جو اگلے 20 سال میں جو ہمارے چیلنجز آنے ہیں ان کو اوور کم کرنے کے لیے یہ نئی ایجوکیشن پالیسی بنی. باہری بستوں کے حوالے سے بات کروں گا, فیصلہ آیا ہے کہ باہری بستے کو کم کیسے کیا جائے گا, تو اقدامات کیا اٹھا رہا ہے ڈپارٹمنٹ؟ دیکھیے سب سے پہلے جب یہ میری نوٹس میں آیا تو میں نے ہی ایک سرکولر نکالا, سرکولر انسٹرکشنز میں نے نکالی کہ جو بیگ کا وزن ہوتا وہ کتنا ہونا چاہیے, پانی کی بوتل اس کو ساتھ نہیں لینی ہے, یہ سارا ہم نے ایک ڈیٹیل سرکولر انسٹرکشن نکالی تھی. تو پھر اس میں کچھ امپلیمنٹیشن کی بات آئی تھی. دین اکارڈنگلی وین اٹ کیم ٹو مائی مائنڈ دیٹ اٹ نیڈس ٹو بی implemented on the ground, I requested all the DMs of this Kashmir division for its implemented, so that they will direct their executive magistrates for its implementation in that region. سر لاسٹ کوشچن پوچھوں گا کرنا کے حوالے سے, جہاں پر آپ کھڑے ہیں یہ ٹیٹوال علاقہ ہے, یہاں ٹمپریچر کافی زیادہ بڑھ جاتا ہے. اس کا ٹمپریچر ٹنگڈار اور باقی جو ہماری وادی ہے اس سے بالکل مختلف ہے. یہاں پر چھٹیاں ہوا کرتی تھی گرمیوں کی سر, لیکن ارتھ کے بعد وہ ساری چھٹیوں والا سلسلہ ختم ہو گیا. اس حوالے سے کچھ دیکھیے بیسیکلی میں نے آپ کو کہا ہم 2.5 سال کے بعد وی ہیو اینف آف لرننگ گیپس. ان لرننگ گیپس کو کم کرنے کے لیے ہمیں چھٹیوں پہ کنسنٹریٹ نہیں کرنا چاہیے. ان چھٹیوں کو اگر ہم 15 دن کی چھٹیاں ہوتی تھیں, ان 15 دن کو ہم یوز کریں گے فار ریمیڈیل ٹیچنگ, سو دیٹ دیز لرننگ گیپس وچ ہیو ایرپٹڈ سنس لاسٹ 2.5 years دے آر فلڈ. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر تصدق حسین میر. یہ 2 روزہ دورے پر کرنا میں ہیں, اور اس وقت آپ سے بات کر رہے تھے ٹیٹوال کی لائن آف کنٹرول سے. دیجیے مجھے اجازت, اللہ نے